अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज की इस ख़ुसूसी वीडियो में हम गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे, जो 7 जून को होने जा रहे हैं, लेकिन नताइज पहले ही मुरतब हो चुके हैं। फ़ॉर्म 45 पहले ही मुरतब हो चुका है, जिस पर दस्तखत नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे, इसकी वजह जानेंगे और साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कैसे गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने जा रही है। ये बहुत बड़ी अनहोनी जो है वो होने जा रही है, इसके ऊपर बात करेंगे और साथ ये बताएंगे कि तहरीक इंसाफ और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जो मुश्तरका उम्मीदवार फील्ड में लाए हैं, उनमें से कितने कामयाब होंगे, पीपल्स पार्टी के कितने कामयाब होंगे, इस्तेहकाम पाकिस्तान को कितनी सीटें मिलने जा रही, खुद नून लीग को कितनी सीटें मिलने जा रही, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो में आपको जानने को मिलेंगी। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, क्योंकि हमारा ये दूसरा चैनल है जो उड़ चुका है और उसके उड़ने की वजह गज़ा के मज़लूमीन की जो हमने आवाज़ उठाई थी उसकी कीमत चुकाई है। और उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शेयर करके, सब्सक्राइब करके, लाइक करके, कमेंट करके आप उस काज को और उस सच को सामने जो हम लाते हैं उसकी कीमत चुकाते हैं, उसमें हमारी कंट्रीब्यूशन करेंगे। जनाब अली, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन कहते हैं ना, बगल बज चुका। इलेक्शन मुहिम जारी है, किसकी? सिर्फ नून लीग की, और बाकी सब छुट्टी पे हैं। बिलखसूस MWM और बिलखसूस PTI का तो झंडा जहाँ पर नज़र आ जाए वो इस वक्त ज़ेर अताब है, और इस ज़ेर अताब की वजह कैदी नंबर 804 और उसका नज़रिया है, जिसकी वजह से अभी तक PTI को ना तो इंतखाबी निशान मिल सका, ना ही कहते हैं ना कि फेयर एक टाइम और इंतखाबी मुहिम और ये सब कुछ उसकी इजाज़त नहीं मिल सकी। दूसरी हम नून लीग है, नून लीग की जिस तरह पसीराई जारी है, रियासती इदारों की सरपरस्ती में उनकी बाकायदा इलेक्शन कैंपेन भी जारी है और धड़ल्ले से जारी है। ये अलग बात है कि उनको वो पजीराई अवामी सतह पर नहीं मिल रही। बाकी जहाँ पर PTI का झंडा आ जाए, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का झंडा आ जाए, वो हमें लोग भी नज़र आ रहे हैं, रैलियाँ भी नज़र आ रही हैं और जलसे भी नज़र आ रहे हैं। लेकिन आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि इस इलेक्शन में, गिलगित बल्तिस्तान के इस इलेक्शन में, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जिसका इस पूरे रीजन में वजूद ही नहीं था, वो तख्लीक भी हो चुकी है और उसके बारे में अब ये भी सुनवाई हो रही है। पता चल रहा है कि जनाब, अगर सूबे में हुकूमत होगी, बनेगी, तो जो वज़ीर आला होगा वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का होगा। और उसकी वजह सबको पता है, मुझे उस पर क्या बात करने की ज़रूरत है। जो आन चौधरी लाहौर में 1000 वोट नहीं ले सकता था, वो नवाज शरीफ से भी ज़्यादा वोट लेके जीता, सबने देखा। अब वही झुर्लू फिरने जा रहे हैं। झुर्लू चले, नून लीग की समझ आती थी कि नून लीग हुकूमत बना ले, लेकिन ये पार्टी कैसे बीच में आ गई। और आप ये भी जानते हैं कि इस्लामी तहरीक, जिसके कायद अल्लामा साजिद अली नकवी साहब हैं, वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ हो गए, उनके इत्तेहादी हो गए। माज़ा चाहूँगा। इसकी एक रीज़न ये भी है कि ज़ाहिर है कि वहाँ पर एक शिया वोट है, उसको तक़सीम करना भी मकसूद है, और लिहाजा उन्होंने अपनी इस दफ़ा नून लीग के इत्तेहादी बनने की बजाय, पहले वो माज़ी में नून लीग के इत्तेहादी बनते थे, लेकिन अब ज़रा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत अख्तियार करके देख के जा रहे हैं कि जनाब कहाँ पर हाथ है और कहाँ से कुछ मिल सकता है। सीधी सी बात है। और दूसरी जानब PTI है और उसकी इत्तेहादी जमात मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है। उनके जो मुझे आज मैंने कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, तो मुझे पता चला कि अगर इस इलेक्शन का अगर एक रिव्यू करें तो कितनी कितनी सीटें मिल सकती हैं, जो जो तवक्को की जा सकती है। उसमें जनाब नून लीग 4 से 6 सीटें मिल सकती हैं या दी जा सकती हैं, इसका फैसला आपने करना है। पीपल्स पार्टी, गो के बिलावल भुट्टो के जलसे और बड़े उसका शेड्यूल किया गया है, आसफा भुट्टो भी खिताब करेंगी, लेकिन 1 से 2 नशस्तों से ज़्यादा हासिल नहीं कर सकेंगी। अगर वो चाहे भी तो, अगर फेयर इलेक्शन हो जाए तब भी। लिहाजा इनका यही कोटा है। और इसके अलावा जनाब मजलिस वहदत मुस्लिमीन है, जो उनके इंतखाबी निशान अपने यानी कि खैमे के निशान से खड़े के उम्मीदवार, उनसे लग रहा है कि जनाब मैक्सिमम अगर सीटें मिल गई इनको, गो के इनके 3 से 4 हलके ऐसे हैं कि जहाँ से सीटें निकल सकती हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको थोड़ा सा बता सकता हूँ कि कहाँ कहाँ से इनको जो है वो मिल सकती है जनाब। वो हल्का 1 गिलगित है जनाब, इलियास सिद्दीकी साहब है। सोशल मीडिया कैंपेन देख लें, एक ट्रेंड देख लें, वहाँ पर लग रहा है कि MWM यहाँ से सीट निकालने की विनिंग पोजीशन में है। और यहाँ पर ये PTI के भी
مشترکہ متفقہ امیدوار ہے، یعنی کہ MWM اور یہاں پر یہ دونوں نے الیاس صدیقی کو ووٹ دیے، وہ ہے سپورٹ کر رہے، اور ان کو جو انتخابی نشان ہے وہ خیمہ ہے، اور ان کے ساتھ جناب پیپلز پارٹی کے امجد ایڈوکیٹ صاحب ہیں، ماضی میں بھی آتے رہے، اور سب سے خراب پوزیشن ہے یہاں پر اسی حلقے میں، اور وہ ہے حفیظ الرحمان جو سابق PMLN کے وزیر اعلیٰ بھی رہے، اور یہاں پر تھوڑا سیکٹرین ووٹ بھی بڑا کہتے ہیں نا میٹر کرتا ہے، ماضی میں بھی میٹر کرتا رہا ہے، اور اس دفعہ اہل سنت کے بھی 5-6 امیدوار یہاں پر کھڑے ہیں، نون لیگ کے اس امیدوار کی کوئی حیثیت نظر نہیں آ رہی۔ ہاں ایڈوکیٹ جو ہے امجد اور الیاس صدیقی کو آپ ایک گریڈ دے سکتے ہیں، یعنی کہ ایک نمبر پہ ہیں، اور دوسرے نمبر پر اگر ہیں تو امجد ایڈوکیٹ ہیں۔ اسی طرح جناب ایک اور مجلس وعد مسلمین کے ایک امیدوار ہے سکردو 2 GB8 حلقے سے، یہ ہے میسم کاظم۔ پچھلے دفعہ بھی MWM کی جانب سے یہ باقاعدہ امیدوار کامیاب ہوئے تھے، وزارت بھی ملی تھی، سب کچھ ملا تھا، اور ان کو آفر بھی کرائی گئی تھی کہ اگر وہ خالد خورشید کے خلاف ووٹ دیں تو ان کو وزیر اعلیٰ کے طور پر بھی ہمارے ذرائع کہتے ہیں ان کو آفر ملی تھی، لیکن علامہ ناصر عباس نے کہا نہیں، وہ ہاں کسی صورت عمران خان کے ساتھ غداری نہیں کریں گے، یہی وجہ ہے کہ پھر ان کو اس کی قیمت بھی ادا کرنی پڑی۔ میسم کاظم یہاں پر ہیں، اور ان کے مقابل جو ہیں وہ ہے کاچو امتیاز، یہ PMLN سے ہیں، لیکن یہ سابق جب پچھلے الیکشن میں یہ مجلس وعد مسلمین کے انتخابی نشان سے کامیاب ہوئے تھے، لیکن انہوں نے پیٹھ میں چھرا یوں گھونپا کہ اپنی جماعت کی مخالفت میں جا کر ووٹ دیا، اور وہاں پر رجیم چینج کا حصہ بنے تھے اس وقت، پھر مجلس وعد مسلمین ان کو نکال دیا تھا اپنی جماعت سے ہی۔ اب یہ جو کیا کہتے ہیں نا فصلی بٹیرے یا اپنے نظریے پر کمپرومائز کرنے والے چند ٹکوں کے عوض اب یہ PMLN کا حصہ ہیں، اسی کی کشتی پہ سوار ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر محمد علی شاہ صاحب ہیں، یہ PP سے ہیں، اسی سکردو 2 سے، اور شیخ نثار صاحب ہیں جناب، یہ اسلامی تحریک اور استحکام پاکستان پارٹی کے متفق کا امیدوار ہیں۔ تو یہاں پر مقابلہ جو ہے بیسیکلی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ میسم کاظم اور محمد یعنی کہ شیخ نثار اسلامی تحریک کے، ان دونوں کے درمیان ہے۔ باقی دو بھی ہیں پیپلز پارٹی کے، محمد علی شاہ اور کاچو امتیاز، لیکن ان کو یہ کہیں دور تک نظر نہیں آ رہے۔ تو جناب یہ ایک مجموعی صورتحال ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ الیکشن وہاں پر کیا، اگر یہاں پر فیئر الیکشن ہو، شفاف ہو، اور فارم 45 کی جس طرح کی خبریں چل رہی ہیں، کچھ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب سب کچھ چیزیں طے ہو چکی ہیں جناب، فارم 45 پہ دستخط نہیں کیے جائیں گے اور ویسے ہی رزلٹ آگے بھیجا جائے گا۔ اگر ایسا ہوگا تو پھر فارم 45 اور فارم 47 کو مماثلت کرنے میں آسانی ہو جائے گی، وہ ایک پیپر ہی جاری ہونا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ جماعتیں، یہ سیاسی جماعتیں، PTI، مجلس مسلمین، دیگر جماعتیں اپنا مینڈیٹ بچانے میں کس طرح اپنے آپ کو کامیاب کرتی ہیں، اور یہ بڑا حساس علاقہ ہے، اور اس پہ خیال بھی رکھنا چاہیے۔ جتنے بھی یہ گریونسز سامنے آ رہے ہیں، شو کیے جا رہے ہیں، اس کو دیکھنا چاہیے۔ یہ بڑا حساس علاقہ ہے، پہلے ہی کشمیر کا جو تجربہ ہے وہ کر چکے ہیں، ابھی انہوں نے پھر ایک احتجاج کا اعلان کیا ہے، دیکھتے ہیں جون میں وہ ایک بڑا احتجاج کرنے جا رہے ہیں۔ وہاں پہ جو ان کی ایکشن کمیٹی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جا رہے، وہ دوبارہ سڑکوں پر آ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سارے الیکشن میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ استحکام پاکستان پارٹی جس کو ابھی وہاں پر برتھ ملی ہے، نوزائیدہ جماعت، وہ سنا ہے کہ میدان مارنے جا رہی ہے۔ کیسے میدان مارنے جا رہی ہے یہ آپ بھی بہتر جانتے ہیں، میں اس پہ کیا کامنٹ کر سکتا ہوں، لیکن آپ نے اس ویڈیو پر کامنٹ لازمی کرنا ہے۔ یہ آپ کا اپنا YouTube چینل ہے، اس کو پرمیوٹ لازمی کیجیے گا، اور بیل آئیکن لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اپنے فیڈ بیک سے آگے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔